حقیقی زندگی کی تجھے کو لذت مل نہیں سکتی، یہ دنیا کیا ہے عقبہ میں بھی راحت مل نہیں سکتی۔ کہ حقیقی زندگی کی تجھے کو لذت مل نہیں سکتی، یہ دنیا کیا ہے عقبہ میں بھی راحت مل نہیں سکتے۔ تجھے یہ بیوی اور بچے مبارک ہو مگر بیٹے، تجھے یہ بیوی اور بچے مبارک ہو مگر بیٹے، اگر ماں باپ ہے ناخوش تو جنت مل نہیں سکتے۔ تجھے یہ بیوی اور بچے مبارک ہو مگر بیٹے، تجھے یہ بیوی اور بچے مبارک ہو مگر بیٹے، اگر ماں باپ ہے ناخوش تو جنت مل نہیں سکتی، اگر ماں باپ ہے ناخوش تو جنت مل نہیں سکتی۔ آئیے حضرات، اب میں ایک بالکل نیا کلام، ایک نظم آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ سماعت فرمائیں۔ ڈھلتا سورج روز یہی پیغام سناتا جائے رے، کہ ڈھلتا سورج روز یہی پیغام سناتا جائے رے، ماٹی کے پتلے تو خود پر پیغام سناتا جائے کہ ڈھلتا سورج روز یہی پیغام سناتا جائے، کہ ڈھلتا سورج روز یہی پیغام سناتا جائے رے، پیدا اس دھرتی پر یوں تو کتنے ہی مغرور ہوئے، لیکن ایک دن سب کی انا کے شیشے چکناچور ہوئے، پیدا اس دھرتی پر یوں تو کتنے ہی مغرور ہوئے، لیکن ایک دن سب کی انا کے شیشے چکناچور ہوئے، قدرت سے ٹکرانے والا اپنے کھائے رے، ڈھلتا سورج روز یہی پیغام سناتا جائے رے۔ عظم غازی پوری نے کبھی کہا تھا کہ موت مجھ کو ساتھ ہی لے کر گئی، روکتا سارا زمانہ رہ گیا۔ بند پیش کر رہا ہوں، کسی تناظر میں بند پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کہ کیسی بھی تدبیر ہو چاہے کام کہاں پھر آتی ہے، جس کا بلاوا آ جاتا ہے موت اسے لے جاتی ہے، کیسی بھی تدبیر ہو چاہے کام کہاں پھر آتی ہے، جس کا بلاوا آ جاتا ہے موت اسے لے
कैसी भी तदबीर हो चाहे कि मालो दौलत और नसब नामा कुछ काम न आएगा, सिर्फ तेरे अमाल का दफ्तर साथ में तेरे जाएगा। मालो दौलत और नसब नामा कुछ काम न आएगा, सिर्फ तेरे अमाल का दफ्तर साथ में तेरे जाएगा। तो पल के आराम के खातिर तो पल के आराम की खातिर काहे उम्र गवाए रे, ढलता सूरज रोज यही पैगाम सुनाता जाए रे। और ये भी बन कि दुनियादारी के चक्कर में खुद को क्यों हलकान करे, किस्मत से बढ़कर पाने की हिर्स तो क्यों नादान करे। दुनियादारी के चक्कर में खुद को क्यों हलकान करे, किस्मत से बढ़कर पाने की हिर्स न तो नादान करे। हद से ज्यादा हद से ज्यादा लालच करने वाला ठोकर खाए रे, ढलता सूरज रोज यही पैगाम सुनाता जाए। और वक्त के हवाले से मैं ये बंद पेश करता हूँ, समाप्त फरमाएं कि वक्त गुजर जाए तो दोबारा हाथ नहीं आने वाला, नादान है वो आज के कामों को कल पर जिसने डाला। इस अंजुमन के तमाम बच्चों की मैं नजर कर रहा हूँ तक ये बंद पहुँचा रहा हूँ, समाप्त फरमाएं जो तालीम के सिलसिले से जुड़े हुए हैं कि वक्त गुजर जाए तो दोबारा हाथ नहीं आने वाला, नादान है वो आज के कामों को कल पर जिसने डाला। वक्त की कदर न जानी जिसने, वक्त की कदर न जानी जिसने, वो तो सदा पछताए रे, ढलता सूरज रोज यही पैगाम सुनाता जाए रे। माटी के पुतले तू खुद पर काहे को इतराए रे, ढलता सूरज रोज यही पैगाम सुनाता जाए रे। मक्ते की शक्ल में आखिरी बंद आपकी समातों के हवाले। सबसे बड़ी इबादत क्या है, फिर बंद पेश करता हूँ, समाप्त फरमाएं कि ढलता सूरज रोज यही पैगाम सुनाता जाए रे। मजबूरों लाचारों की खिदमत का जज्बा पैदा करे, ताबिश चाहे कोई भी हो सबके साथ तू अच्छा करे। मजबूरों लाचारों की खिदमत का जज्बा पैदा करे, ताबिश चाहे कोई भी हो सबके साथ तू अच्छा करे।